This is our second lecture of week 4 that is based on criminal law. And today we will be discussing first information report. Generally, you may call it as FIR. So, sir will be continuing the session. I request you, sir, to please unmute your mic and continue with the session. आवाज आ रही है मेरी आपको? जी जी सर, आवाज आ रही है। सर बहुत स्लो है, थोड़ा लाउडली प्लीज। टॉपिक है वो बेसिकली कल वाले, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बेसिकली कल वाले टॉपिक की एक कंटिन्यूएशन ही है। कल हमने क्रिमिनल लॉ, बाइफरकेशन ऑफ क्रिमिनल लॉ, टाइप्स ऑफ डिस्कस की थी। बेसिकली क्रिमिनल लॉ जो है, देयर आर टू टाइप्स ऑफ क्रिमिनल लॉ, सब्सटेंटिव लॉ और प्रोसीजरल लॉ। जो सब्सटेंटिव लॉ है उसको पीपीसी, पाकिस्तान पीनल कोड यानी ताज़ीरात पाकिस्तान, वो डील करता है, जिसमें टाइप्स ऑफ ऑफेंस, उनकी पनिशमेंट और उनसे रिलेटेड जितने भी एक्शन हैं वो डील किए गए हैं, उनको कंबाइन किया गया है। जो प्रोसीजरल लॉ है वो क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, उसके तहत सारा उसको डील किया गया है और उसमें सारा प्रोसीजर दिया गया है कि कोई भी ऑफेंस जब कमिट हो जाता है, जब सरजद हो जाता है, तो उसको ट्रायल करने के लिए जो क्रिमिनल कोर्ट्स हैं वो क्या प्रोसीजर अडॉप्ट करती हैं। क्रिमिनल को अरेस्ट करने के बाद उसका तमाम प्रोसीजर, उसका ट्रायल किस तरह कंडक्ट किया जाता है, वो सीआरपीसी क्रिमिनल प्रोसीजर कोड के तहत सारा उसको एक्सप्लेन किया गया है। तो जब भी कोई क्राइम कमिट होता है, कोई जुर्म सरजद होता है, तो उसकी इन्वेस्टिगेशन, उसके जो अक्यूज होते हैं उनकी अरेस्ट, और जो स्टेट मशीनरी होती है उसका फर्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन जो है वो कहाँ से शुरू होता है, वो बेसिकली फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट, जिसको हम एफआईआर कहते हैं, उससे स्टार्ट होता है। फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट यानी एफआईआर इज द फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग द कमीशन ऑफ ऑफेंस। बाबत कोई भी जो इतला इब्तदाई तौर पर जब भी किसी करीबी पुलिस स्टेशन में दी जाती है तो उसको एफआईआर या फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट कहते हैं। फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट कौन दे सकता है या एफआईआर कौन लॉन्च करा सकता है और पर्पस इसका क्या होता है एफआईआर लॉन्च कराने का। फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट बेसिकली सेक्शन 154 सीआरपीसी इसको डील करता है और उसके तहत इसका तमाम प्रोसीजर जो है वो एक्सप्लेन किया गया है कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट क्या होती है और इसको कैसे लॉन्च किया जाता है और कौन इसको लॉन्च करा सकता है। जिस तरह मैंने बताया कि फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट रिगार्डिंग कमीशन ऑफ एनी ऑफेंस विच रिड्यूस इनटू राइटिंग अंडर सेक्शन 154 ऑफ सीआरपीसी इज कॉल्ड एफआईआर, फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट। इसको लॉन्च कौन करा सकता है? इसको लॉन्च कराने के लिए जब कोई जुर्म जब सरजद होता है तो उसमें सम टाइम ऐसे होता है कि कोई उसका एग्रीव्ड पर्सन या एग्रीव्ड शख्स मौजूद नहीं होता। तो इन केस इन एब्सेंस ऑफ एनी एग्रीव्ड पर्सन, एनी सिटीजन ऑफ पाकिस्तान, वेदर ही हैज सीन द इंसिडेंट और नॉट, इसमें ज़रूरी नहीं है कि वो एट द टाइम ऑफ कमीशन ऑफ ऑफेंस वहाँ पे मौके पे मौजूद हो। अगर वो मौके पे मौजूद नहीं भी है, अक्रंस के टाइम वो मौजूद नहीं भी है, तो जो भी उस कमीशन ऑफ ऑफेंस की इंफॉर्मेशन उस तक पहुंचती है, वो इंफॉर्मेशन वो उस करीबी थाने में जिसकी जुरिस्डिक्शन में, टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन में जुर्म सरजद होता है, वो उसमें इंफॉर्मेशन दे के एफआईआर लॉन्च करा सकता है। ये हर शहरी का एक प्राइमरी राइट है कि वो किसी भी कमीशन ऑफ ऑफेंस से रिलेटेड अगर उसको कोई मालूमात हैं और वो एफआईआर
آر کروانا چاہتا ہے تو ایف آئی آر کروا سکتا ہے، اور اس تھانے کا جو کنسرن ایس ایچ او ہوتا ہے، اسٹیشن ہاؤس آفیسر، وہ ڈیوٹی باؤنڈ ہوتا ہے کہ وہ جو انفارمیشن اس تک پہنچتی ہے ریگارڈنگ کمیشن آف offense، اس کو ایک ایف آئی آر کی صورت میں اس کو رجسٹرڈ کرے اور اس کو انویسٹیگیٹ کرے۔ ان کیس اگر کوئی بھی شخص کسی کمیشن آف offense کے سے ریلیٹڈ اگر کوئی شخص کوئی جرم سرزد ہو جاتا ہے تو اس کا ایگریوڈ پرسن بھی کوئی موجود نہیں ہوتا، اور کوئی اور بھی سٹیزن اس کے کمیشن کے ریگارڈنگ انفارمیشن دیکھتے ہیں کہ فرسٹ آف آل تو ایگریوڈ پرسن جو ہوتا ہے کسی بھی جرم سرزد ہونے میں، اس کا رائٹ ہوتا ہے اگر اس موجود نہ ہو تو پھر اینی سٹیزن آف پاکستان وہ اس کی ایف آئی آر کروا سکتا ہے۔ اگر کوئی شخص بھی اس کی ایف آئی آر نہ کروائے تو پھر اسٹیٹ خود اس کا ایکشن لے سکتی ہے اور اس کے جرم کے سرزد ہونے کے خلاف ایف آئی آر لاج کر سکتی ہے اور اس کی انویسٹیگیشن سٹارٹ کر سکتی ہے۔ ایف آئی آر لاج کرنے کا جو مین پرپز ہے یا مین آبجیکٹ ہے ریگارڈنگ ایف آئی آر لاج کیوں کی جاتی ہے، اس کا جو بیسک پرپز ہے وہ یہی ہے کہ جو اسٹیٹ مشینری ہے اس کو حرکت میں لانا، اس کی انویسٹیگیشن، اس کمیشن کی ریگارڈنگ انویسٹیگیشن سٹارٹ کرنا، اور اس سے ریگارڈنگ جتنی بھی ایویڈنس ہے ان کو کلیکٹ کرنا اور اس کے پروف اکٹھے کرنا، اور تمام تر وہ ایویڈنس پروف اکٹھے کر کے کورٹ میں پیش کرنا تاکہ جو بھی ایکیوز ہیں، کرمنل ہیں، ان کو کورٹ پراپر کنوکشن دے سکے، کنوکٹ کر سکے۔ تو جو بیسک پرپز ہے ایف آئی آر کا وہ یہی ہوتا ہے کہ to put the state machinery into action regarding collection of evidence, collection of proof, to forward to the court for conviction of the offender. تو جو پرپز ہوتا ہے ایف آئی آر کا وہ بیسیکلی یہی ہوتا ہے کہ جو اسٹیٹ مشینری ہوتی ہے اس کو موشن میں لانا، حرکت میں لانا، تاکہ وہ جو جرم سرزد ہوتا ہے اس سے ریگارڈنگ جتنی بھی ایویڈنس ہے وہ کلیکٹ کرے، جو پروف ہیں وہ اکٹھے کرے، اور وہ پروف اور ایویڈنس ان کو کلیکشن کر کے ایویڈنس انویسٹیگیشن کمپلیٹ کر کے اس کورٹ میں پیش کرے ایک چلان کی صورت میں، تاکہ جو کرمنل ہیں، اوفینڈر ہیں، اس کا ٹرائل کر کے کورٹ ان کو پراپر سزا دے سکے۔ تو جو بیسک پرپز ہے وہ ایف آئی آر کا یہی ہے۔ اب اس میں ایک کویسچن یہ آتا ہے کہ کیا ایف آئی آر ہر جرم کے خلاف ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی؟ جس طرح کل ہم نے دیکھا تھا کہ جو اوفینسز ہیں بیسیکلی 2 کیٹیگریز میں ان کو ڈیوائڈ کیا گیا ہے سی آر پی سی میں، جو شیڈول میں نے آپ کو بتایا تھا اس میں ایک دیا گیا ہے جس میں جتنی بھی اوفینسز ہیں ان کو 2 کیٹیگریز میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے، کاگنیزیبل اوفینس اور نان کاگنیزیبل اوفینس۔ کاگنیزیبل اوفینس ایسی اوفینس ہوتی ہے جو اگر سرزد ہو جائیں، جیسے کوئی ہینیس اوفینس ہوتی ہے، اگر وہ سرزد ہو جائیں تو ان کے خلاف ایف آئی آر فوری طور پر رجسٹرڈ ہو سکتی ہے، اور پولیس ود آؤٹ گیٹنگ پرمیشن فرام دی کورٹ ان کی جو اوفینڈر ہوتے ہیں ان کے خلاف ایکشن لے سکتی ہے، ان کو اریسٹ کر سکتی ہے، ان کے خلاف جتنی بھی ایویڈنس ہے وہ کلیکٹ کر سکتی ہے، اور وہ کورٹ میں ٹرائل کریے وہ آگے فارورڈ کر سکتی ہے۔ اور سیکنڈ ٹائپ آف اوفینس جس طرح ہم نے کل ڈسکس کیا تھا کہ نان کاگنیزیبل اوفینسز وہ ہوتی ہیں جیسے پیٹی اوفینسز ہوتی ہیں، مائنر ٹائپ آف اوفینسز ہوتی ہیں۔ اگر اس قسم کی کوئی اوفینس سرزد ہو جائے تو اس میں پولیس ڈائریکٹ ایف آئی آر رجسٹرڈ نہیں کر سکتی، بلکہ اس کی ایک رپٹ رجسٹرڈ کرتی ہے پولیس، اور رپٹ رجسٹرڈ کر کے وہ پھر کورٹ سے ایک پرمیشن سیک کرتی ہے۔ اگر کورٹ اس کو پرمیشن گرانٹ کر دے تو پھر ان اوفینڈر کو یا جو کرمنل ہیں ان کو کورٹ پولیس اریسٹ کر سکتی ہے، ادروائز ان کو اریسٹ نہیں کر سکتی۔ تو اس طرح کاگنیزیبل اور نان کاگنیزیبل اوفینسز میں اگر کاگنیزیبل اوفینس سرزد ہو جائے تو اس کے خلاف ڈائریکٹ ایف آئی آر ہو جاتی ہے، اور نان کاگنیزیبل اوفینس ہو جائے تو اس کے خلاف صرف پولیس ایک رپٹ درج کرتی ہے، ایف آئی آر نہیں ہوتی۔ ان کیس اگر کوئی بھی جرم سرزد ہو جائے اور اس کی اطلاع کوئی ایگریوڈ پرسن یا اینی ادر پرسن کوئی پولیس میں وہ اطلاع دے دے اور پولیس اس کو ریجیکٹ کر دے ایف آئی آر لاج کرنے میں، یا پولیس اس کو ڈیلے کرے ایف آئی آر لاج کرنے میں،
then what is the remedy available to the aggrieved person? تو اس میں سی آر پی سی کے تحت there are two remedies available to the aggrieved person regarding rejection of FIR. اگر کسی بھی جرم کے سرزد ہونے کی انفارمیشن کسی بھی قریبی پولیس اسٹیشن کو جس کی ٹیریٹوریل جورسڈکشن میں مجرم سرزد ہوا ہو اس میں اطلاع دے دی جائے اور پولیس اس کو انکار کر دے یا ڈیلے کرے FIR لاج کرنے میں، تو جو اگریو پارٹی ہوتی ہے اس کے پاس فرسٹ ریمیڈی یہ ہوتی ہے کہ وہ سیکشن 22A ہے CRPC کے تحت، اس کے تحت ایک سیشن جج جو ہوتا ہے اس کے پاس ایک کمپلینٹ یا اپلیکیشن فائل کر سکتی ہے فار سیکنگ ڈائریکشن ٹو لاج FIR ٹو دی کنسرن SHO. جب وہ اپلیکیشن انڈر سیکشن 22 کی فائل کی جاتی ہے سیشن جج کے پاس، پھر سیشن جج اس کا ایک پروسیجر ہے جو کہ CRPC میں سیکشن 22 میں دیا گیا ہے، پھر سیشن جج اس سے ایک رپورٹ طلب کرتا ہے متعلقہ SHO کو کہ آپ نے یہ FIR اس جرم کی کیوں درج نہیں کی یا درج کرنے میں ڈیلے کیوں کیا. وہ پھر اپنی ایک رپورٹ سبمٹ کرتا ہے کورٹ میں، اور کورٹ پھر اس رپورٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے جو اگریوڈ پارٹی کی اپلیکیشن ہوتی ہے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے اگر کورٹ یہ سمجھتی ہے کہ FIR لاج کرنا ضروری ہے تو پھر کورٹ اس کو ایک ڈائریکشن دے دیتی ہے SHO کو کہ یہ FIR لاج کی جائے اور اس جرم کی پراپر انویسٹیگیشن کی جائے، اس کی ریلیٹڈ جتنے بھی ایویڈنس ہیں جتنے بھی پروف ہیں وہ اکٹھے کر کے کورٹ میں سبمٹ کرائے جائیں. ان کیس اگر کوئی شخص اپلیکیشن 22A کی فائل نہیں کرنا چاہتا تو سیکنڈ ریمیڈی اس کے پاس یہ ہے کہ وہ جو متعلقہ مجسٹریٹ ہوتا ہے جوڈیشل مجسٹریٹ جو ہوتا ہے اس کے پاس ایک کمپلینٹ کی صورت میں انڈر سیکشن 200 CRPC وہ ایک پرائیویٹ کمپلینٹ مجسٹریٹ کے پاس فائل کر سکتا ہے ریگارڈنگ کمیشن آف اوفینس. اس صورت میں جب پرائیویٹ کمپلینٹ مجسٹریٹ کے پاس سبمٹ کی جاتی ہے یا فائل کی جاتی ہے تو پھر اس کی جو مجسٹریٹ ہوتا ہے وہ پولیس سے کسی قسم کی رپورٹس اس سے نہیں طلب کرتا، بلکہ وہ جو اکیوز ہوتے ہیں ان کو ڈائریکٹ کورٹ میں طلب کر کے ان کا ٹرائل کرتا ہے، اور ٹرائل میں جو کمپلینٹ ہے اگر وہ اس کی ریلیونٹ ایویڈنس اور ریلیونٹ پروف کورٹ میں سبمٹ کر دیتا ہے اور جرم کو ثابت کر دیتا ہے تو پھر جو مجسٹریٹ ہوتا ہے ان کو کنوکٹ بھی کر سکتا ہے. تو اس طرح FIR ریجیکشن کی صورت میں there are two remedies available to the aggrieved person. Number one, application under section 22A CRPC for seeking direction to the police to lodge FIR, and secondly, directly private complaint before the concerned magistrate. جب ڈائریکٹلی کمپلینٹ کی جائے گی مجسٹریٹ کے پاس تو اس میں پولیس کا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا، پولیس سے کسی قسم کی وہ کوئی رپورٹ طلب نہیں کرے گا مجسٹریٹ، بلکہ ڈائریکٹ ان جو ایکیوز ہیں ان کو طلب کر کے ان کے خلاف ٹرائل کرے گا. ابھی آپ یہ دیکھ رہے ہیں اپنی اسکرین پہ ایک FIR کا فارمیٹ ہے، اس میں مختلف کالم ہیں جس میں یہ دیے گئے ہیں. اس میں یہ بیسیکلی آپ اگر دیکھیں تو اس میں 7 کالم ہیں FIR میں. اگر آپ اس کے ٹاپ پہ دیکھیں تو اس میں ایک سیریل نمبر دیا گیا ہے، اور اس سیریل نمبر بیسیکلی وہ تھانے کا ایک رجسٹرڈ نمبر ہوتا ہے کہ وہ یہ اس کا جس تھانے میں FIR لاج کی جاتی ہے اس تھانے کے رجسٹرڈ نمبر کی ایک سیریز ہوتی ہے، یہ سیریل نمبر وہ نمبر ہوتا ہے. اس کے بعد آگے FIR کا نمبر ہوتا ہے، FIR یعنی یہ ہے 314/19، یعنی اس سال جتنی بھی FIR اس تھانے میں لاج ہوئی ہیں اس لحاظ سے ایک ترتیب وائز یہ ایک سیریل نمبر ان کا اپنا FIR کا نمبر ہوتا ہے. یہ نمبرنگ وہ تھانے والے خود اس کو دیتے ہیں. آگے تھانے کا نام ہوتا ہے، آگے اس کا پراپر ڈسٹرکٹ ہوتا ہے کہ کس ڈسٹرکٹ میں یہ FIR لاج کی جا رہی ہے. کالم نمبر 1 میں دیکھیں تو یہ اسی طرح اس کی ڈیٹ ہوتی ہے کہ کب یہ FIR لاج کی جا رہی ہے، اور کالم نمبر 2 میں اس کمپلینٹ کا نام ہوتا ہے جو فرسٹ انفارمیشن رپورٹ تھانے میں دیتا ہے. جو FIR لاج کروانا چاہ رہا ہے اس کا پورا نام، اس کا پرٹیکولر پورا سیل نمبر ID کارڈ ہوتا ہے. کالم نمبر 3 میں وہ جرم ہوتا ہے جس کے تحت FIR لاج کی جا سکتی ہے.
इसी तरह कॉलम नंबर 4 में उसकी एक्यूरेट प्लेस ऑफ अकरेंस जो है उससे रिलेटेड पूरा इसमें नोट किया जाता है कि इसकी प्लेस ऑफ अकरेंस जो कंसर्न पुलिस स्टेशन है उससे किस तरफ है, किस जानिब है, कितना फासला है, वो लिखा जाता है। कॉलम नंबर 5 में इसी तरह ये आप देख रहे हैं कि हस्ब आमद आर्डर ज़ेर दफ़ा 22 से पे मुकदमा दर्ज हुआ। अब इस एफआईआर में ऐसे है कि जो कंप्लेनेंट है इसमें एप्लीकेशन दी थाने में, थाने वालों ने एफआईआर दर्ज नहीं की। अगर थाने वाले खुद दर्ज कर दें तो यहाँ पे जहाँ पे लिखा हुआ है हस्ब आमद आर्डर, यहाँ पे लिखा जाता है कि हस्ब आमद दरख्वास्त मिन जानिब मुदई, ये जो मुदई मिन जानिब कंप्लेनेंट, ये कंप्लेनेंट का जो नाम कॉलम नंबर 2 में है ये इसमें आएगा। अब इस केस में एफआईआर जो आपके सामने है इसमें इसकी एप्लीकेशन, कंप्लेनेंट की एप्लीकेशन पे चूंकि एफआईआर दर्ज नहीं हुई, उसके बाद इसने एप्लीकेशन दी सेशन जज को अंडर सेक्शन 22A CRPC ज़ाब्ता फौजदारी। उसके बाद सेशन जज ने आर्डर किया है इस पुलिस को कि ये आप एफआईआर दर्ज करें। तो वो आर्डर जब इनको मिला है तो उस आर्डर का इन्होंने इसमें रेफरेंस दिया है, हस्ब आमद आर्डर ज़ेर दफ़ा 22 से बाद पे मुकदमा दर्ज रजिस्टर्ड हुआ। कॉलम नंबर 5 है। अब कॉलम नंबर 6 में देखें तो कॉलम नंबर 1 के सामने है कॉलम नंबर 6। इसमें वो लिखते हैं कि एप्लीकेशन या जो आर्डर है वो किस तरह इनको रिसीव हुआ, बाई डाक हुआ या वो खुद बाई हैंड लेके गया। तो अब ये जो आर्डर है ये बाई डाक इनको रिसीव हुआ है, तो वो इन्होंने तहरीर किया। अब नीचे देखें तो जो बॉडी ऑफ एफआईआर है उसमें वो एप्लीकेशन जो होती है कंप्लेनेंट की वो सेम टू सेम लफ्ज़ ब लफ्ज़ तहरीर की जाती है, जिसमें उससे वकूए से रिलेटेड जितने भी वो फैक्ट्स हैं वो बयान किए जाते हैं। और वो बयान करने के बाद जो एंड वाली लाइन है उसमें पुलिस उसमें लिखती है कि एफआईआर लॉन्च करने के बाद इसकी ये एंड वाली लाइन देखें, अगर ये सेकंड लास्ट लाइन जो है इसके एंड पे देखें तो मजमून दरख्वास्त व हालात वाक़यात से सरेदस सूरत जुर्म 365 PPC पाई जाकर रिपोर्ट इब्तदाई इतला दर्ज रजिस्टर्ड हुई। जनाब SHO SI साहब इलाका थाना में हैं जिनको इतला बाबत अंदराज मुकदमा दी जा रही है। मुहर्रर बाद तकमील रिकॉर्ड नकूल एफआईआर जा बजा मजाज अफसरान की खिदमत में अरसाल करके मसरूफ़ तफ्तीश है। ये जो लाइन है ये आलमोस्ट जितनी भी एफआईआर हैं उनमें ये कॉमन होती है। ये पुलिस अपनी जो कार्रवाई होती है उन जो थाने की जो एफआईआर रजिस्टर्ड होने के बाद उनकी स्टार्ट होती है इन्वेस्टिगेशन से रिलेटेड, वो इस लाइन में वो वजह करते हैं और बताते हैं कि नेक्स्ट कोर्स ऑफ एक्शन हमारा क्या है, या इस एफआईआर के लॉन्च होने के बाद हम फर्दर क्या कर रहे हैं। तो ये बेसिकली ये बुनियादी चीज़ें थी एफआईआर से रिलेटेड, एफआईआर का पर्पस और एफआईआर की इंग्रेडिएंट्स और रिक्वायरमेंट जो कि मैंने आपके सामने डिस्कस की। इससे रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप अभी पूछ सकते हैं। थैंक यू। सर ये 5th कॉलम दोबारा से समझा दें। फिर में था जी 5th कॉलम जो है इसमें आगे आप देखें 5th निकड़ो कॉलम, पासो तेलार कर बियो पासो साफा। प्लीज आप वन लोग बाय वन अपने क्वेश्चन माइक्स करें। म्यूट कर दें ताकि सर बोलें तो आपको जवाब मिले और बैकग्राउंड म्यूजिक आपका ना आ रहा हो। 5th कॉलम बेसिकली वो है जो उसमें आप देखें तो हस्ब आमद आर्डर ज़ेर दफ़ा 22 से ज़वाद पे मुकदमा दर्ज रजिस्टर्ड हुआ। ये स्टार्ट में मैं देखें जेडी पहनी हुई प्लास्टिक जी ओढ़िया। ये प्लीज अपने माइक जो है ये म्यूट कर दें। कार्रवाई मुतलका तफ्तीश अगर इक़्तदा दर्ज करने में कुछ तवक्कुफ़ हुआ तो इसकी वजह बयान की जाए। यानी इसका मतलब होता है कि जो एफआईआर लॉन्च की जा रही है ये फोर्थ विद आफ्टर रिसीविंग ऑफ इंफॉर्मेशन लॉन्च की जा रही है या उसमें कोई वक्फा है। तो उसमें लिखा जाता है कि अगर फोर्थ विद उस जो इंफॉर्मेशन है पुलिस को वो दी जाए और उसके फौरी बाद अगर वो दर्ज कर दी जाए तो यहाँ पे लिखा जाता है कि जो हस्ब आमद आर्डर है ये नहीं लिखा जाता बल्कि लिखा जाता है कि बाद आज मौसूली दरख्वास्त मिन जानिब, ये जो ऊपर कंप्लेनेंट है कॉलम नंबर 2 में इसका नाम लिखा जाता है। और चूंकि ये फौरी तौर पर रजिस्टर्ड नहीं हुई है एफआईआर, ये रजिस्टर्ड डिले हुई है और सेशन जज के आर्डर से हुई है। जिस तरह मैंने बताया है कि 22A में सेशन जज को ये जुरिस्डिक्शन है कि वो कोई एफआईआर पुलिस लॉन्च न करे तो उनको डायरेक्ट कर सकती है, सेशन जज कर सकता है कि एफआईआर लॉन्च की जाए। तो इसमें चूंकि सेशन जज ने डायरेक्शन दी है और वो इसका रेफरेंस दिया गया है कि आमद आर्डर ज़ेर दफ़ा 22A।
Okay, sir. Thank you. Thank you. आपने सेक्शन 200 वाली केस मतलब रिजेक्ट हो जाती है, ये डिले करता है पुलिस आपके FIR को, तो क्या अगर बंदा FIR लॉन्च ही ना करवाए और डायरेक्ट इस चीज को सेक्शन 200 के अंडर मजिस्ट्रेट को एप्लीकेशन सबमिट कराए, तो ये पॉसिबल है या फिर ये ये सिर्फ रेमेडी ये के तौर पे किया जा नहीं, सकता ये पॉसिबल नहीं है। सेक्शन 200 के तहत कंप्लेंट है, उसके लिए मस्ट है कि आप फर्स्ट ऑफ ऑल पुलिस को दें एप्लीकेशन। अगर पुलिस उसमें एक्शन ना ले, FIR लॉन्च ना करे, तो उसके बाद आप आएँ। अगर आप 22A में सेशन जज के पास आना चाहते हैं या डायरेक्ट मजिस्ट्रेट के पास आना चाहते हैं, जो भी रेमेडी आप अवेल करना चाहते हैं, उसके लिए मस्ट है कि आप पहले पुलिस को एप्लीकेशन दें। थैंक यू। जी थैंक सर यू। एक सर आपने नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंसेस के लिए आपने लफ्ज यूज किया था कि मतलब पुलिस खुद से नहीं कर सकती, एक रिपोर्ट करती है। जी जी, सर रिपोर्ट थोड़ा सा समझा दें सर। रपट होती है बेसिकली रिपोर्ट। वो एक नॉन कागजिजेबल ऑफेंस से रिलेटेड एक रजिस्टर्ड होता है पुलिस के पास। उस जो नॉन कागजिजेबल ऑफेंसेस होते हैं उनके खिलाफ सेक्शन 155 के तहत एक रपट दर्ज करती है। और उसके बाद उनकी इन्वेस्टिगेशन करती है। उसमें जो अक्यूज होता है उसको विदाउट परमिशन ऑफ कोर्ट उसको अरेस्ट नहीं किया जा सकता नॉन कागनिजेबल ऑफेंस में। कागनिजेबल ऑफेंस हो तो उसकी FIR होती है और उसको अक्यूज को अरेस्ट किया जा सकता है। और सर एक FIR होती है और एक सर इधर कहा जाता है कि मतलब लोकल हमारे यहाँ NC कटवा दी हमने। NC क्या चीज है सर? NC हमने तो नहीं पढ़ी लॉ में कोई। क्या कटवा दी? NC सर, NC कोई इधर दोबारा हमारे सिंध में यूज होती है टर्म। बताएं। सर एक FIR मतलब जैसे आपने कॉग्निजेबल ऑफेंसेस के लिए NC, कहा था, तो एक नॉन ने। जी जी जी, नॉन जी जी सर। NC कोई, मैं भी फर्स्ट टाइम ही सुन रहा हूँ। शायद वही रपट की कोई टाइप हो, उधर आपके जो इलाकाई लैंग्वेज में कहते हो उसको, या इस तरह कोई हो। जी जी सर, एक कमेंट आया है NC नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस को। नॉन कॉग्निजेबल। अच्छा अच्छा, ओके थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर I have a question और मेरा question है कि can you please shed some light on the meaning of arrest or does it actually mean to take offender into custody in the vicinity of police station or lock him up in the cell? आवाज आपकी ब्रेक हो रही है, दोबारा बताएं जरा। टेक्स्ट कर दे, मैं सर आपको मेरा रिप्लाई क्वेश्चन कर ये है कि दूंगा। क्या आप अरेस्ट के मीनिंग को थोड़ा सा वाज़ह कर सकते हैं कि डज इट एक्चुअली मीन टू जस्ट टेक offender into custody in the vicinity of the police station or locked him up into the cell? आवाज नहीं आ रही आपकी, फिर भी क्वेश्चन क्लियर नहीं है। सर वो ये कह रहे हैं कि अरेस्ट का मीनिंग थोड़ा क्लियर कर दें कि पुलिस कस्टडी में लेना यानी पुलिस स्टेशन में लेके चले जाना, इसको अरेस्ट करते हैं या फिर सेल में लॉकडाउन मतलब लॉक कर देना उसको, ये प्रॉपर अरेस्ट के मीनिंग के अंदर आता है? नहीं, पुलिस जब उनको अरेस्ट कर लेती है तो पुलिस की वो मर्जी होती है कि पुलिस कस्टडी में, जहाँ पुलिस लॉकअप में रखें या जाए रखें। मेन उसका पर्पस तो यही होता है कि अगर पुलिस उसको अरेस्ट कर ले तो उनकी अरेस्ट इन रिकॉर्ड में लेके आए, रिटर्न में लेके आए। और जब पुलिस अरेस्ट कर लेती है तो वो विदाउट गेटिंग फिजिकल रिमांड फ्रॉम द कंसर्न मजिस्ट्रेट, जुडिशियल मजिस्ट्रेट, 24 आवर उसको 24 आवर से ज़्यादा अपने पास नहीं रख सकती। अगर पुलिस ने अपने पास उसको रखना है, चाहे उसने लॉकअप में रखना है या लॉकअप से बाहर किसी और जगह रखना है, 24 आवर से ज़्यादा उसको टाइम हो जाए किसी भी एक्यूज को, तो कोर्ट से मुतल्लिका मजिस्ट्रेट से उसका फिजिकल रिमांड लेना पड़ेगा। विदाउट गेटिंग फिजिकल रिमांड पुलिस उसको नहीं अपनी कस्टडी में रख सकती। लेकिन सर डोंट यू थिंक कि ये किसी को लाइक सेल में बंद करना
صرف اس کے اوپر اکیوز کی بنیاد پر یہ غلط ہے، کیونکہ ریسنٹلی سندھ اسمبلی میں یہ بل پرپوز ہوا ہے، انہوں نے لائک اسی بارے میں کہ آپ اگر کسی کے خلاف ایف آئی آر رجسٹرڈ ہوئی ہے تو آپ اس کو بند نہیں کر سکتے، ہاں پولیس کی کسٹڈی ویسینٹی میں وہ رکھ سکتے پولیس اسٹیشن کی. نہیں، پولیس اس کو بند کر سکتے ہیں. پولیس ویسنٹی میں رکھنے کا کیا پرپز ہوتا ہے؟ وہ پولیس ویسنٹی میں بند کرنے کے علاوہ کوئی مجرم جو ہے وہ پولیس ویسنٹی میں رہ سکتا ہے یا رہتا ہے؟ سر اس اگر کا اس کو مطلب سر اس کا اگر اس کو جی جی سر یہ آئین کے آرٹیکل 14 کی وائلیشن ہوگی نا پھر. کیسے وائلیشن؟ سر ڈگنیٹی آف پرسن. نہیں، وائلیشن تو تب ہوگی نا جو ود آؤٹ رجسٹریشن آف ایف آئی آر اس کو کریں گے، اریسٹ کریں گے، ود آؤٹ اینی ریزن اس کو اریسٹ کریں گے. سر ریسنٹلی یہ سندھ اسمبلی ہوا ہے، انہوں نے جی اسی چیز کو بنیاد بنایا ہے اور یہی چیز کو لے کے گئے ہیں کہ یہ ڈگنیٹی آف دا مین ہے، کیونکہ اگر اس طرح تو کوئی بھی بندہ کسی کے خلاف آ کے لائک الزام لگا کے اس کو بند کروا سکتا ہے. ٹھیک ہے، نہیں، تو اس طرح نہیں ڈونٹ یو بند تھنک کہ کروا یہ سکتا. غلط ہے؟ وہ بیسیکلی یہ بات غلط ہے کہ جس طرح پولیس کی بیسیکلی ایک روٹین بن گئی ہے، یہ ایک اس کو سمجھے کہ ایک رویہ بن چکا ہے کہ وہ پولیس کسی بھی ایکیوز کے خلاف جب ایف آئی آر ہوتی ہے تو اس کو جا کے اریسٹ کر لیتی ہے، لیکن اس اریسٹ کو ڈاکومنٹ میں لے کے نہیں آتی، اس کے اریسٹ کو پرماننٹ اس کی گرفتاری نہیں ڈالتے اپنے ریکارڈ میں. اور ان کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ اگر وہ گرفتاری ڈال دیں تو آفٹر 24 آور ان کو مجسٹریٹ سے ریمانڈ لینا پڑتا ہے، اور مجسٹریٹ میکسیمم 14 ڈیز کا ان کو ریمانڈ دے سکتا ہے انڈر سی آر پی سی. اور 14 ڈیز کے بعد وہ ان کو جوڈیشل فزیکل ریمانڈ سے جوڈیشل ریمانڈ میں یعنی جیل بھیج دیتے ہیں، پولیس کی کسٹڈی میں نہیں رہ سکتا. تو پولیس بیسیکلی اس ریمانڈ کو یا اس اپنے پاس ان کی کسٹڈی کو رکھ کے انویسٹیگیشن کو مزید آگے بڑھانے کے لیے یا مزید ان کو انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے پولیس ان کی جو اریسٹ ہے وہ شو نہیں کرتی، وہ ریکارڈ پہ نہیں لے آتی، اور ریکارڈ پہ نہ لا کے ان کو مہینہ 2 مہینے ود آؤٹ گیٹنگ ریمانڈ فرام دی کنسرن مجسٹریٹ ان کو اپنے پاس رکھتے ہیں اور انویسٹیگیٹ کرتے رہتے ہیں. وہ جو اس قسم کی اریسٹ ہوتی ہے یا اس قسم کا پولیس کا کسی بھی مجرم کو اپنے پاس رکھنا، وہ اللیگل ڈیٹینشن ہوتی ہے اور اللیگل اریسٹ ہوتی ہے. اس سے ریلیٹڈ بل پاس ہوا ہے، اور اگر پولیس ایسا کرے تو وہ بالکل آرٹیکل 14 کی وائلیشن ہے. اگر پولیس اس کو پراپر اریسٹ کر لے اور اریسٹ اس کی ڈاکومنٹری اریسٹ ڈاکومنٹس میں لا کر اس کا فزیکل ریمانڈ کورٹ سے وہ لے لے تو پھر کوئی اس کی وائلیشن نہیں ہوگی کسی آرٹیکل کی، یا کوئی اللیگل اس کی نہیں ہوگی اریسٹ. سر پری اریسٹ بیل کن سرکمسٹانس میں ہو سکتی ہے؟ پری اریسٹ بیل، یہ ہم بیل کا چیپٹر جب ڈسکس کریں گے تو اس میں ہم دیکھیں گے پری اریسٹ اور پوسٹ اریسٹ. پری اریسٹ بیل بیسیکلی جب ایف آئی آر لاج ہو جاتی ہے اور ایکیوز اریسٹ نہیں ہوتا اور اس کو یہ اپریہینشن ہوتی ہے کہ میرے خلاف یہ ایف آئی آر جھوٹی لاج ہوئی ہے، مجھے پولیس گرفتار کر لے گی، تو وہ ڈائریکٹ بیل کروا لیتا ہے سیشن جج سے. یہ ہم بیل کے چیپٹر میں ڈسکس کریں گے اس کو مزید. تھینک یو سر. تھینک یو.